सरफराज शाह गपो हाल कंते वज़ीर आला बलूचिस्तान कोऑर्डिनेटर मीर अब्दुल रऊफ फ्रिंद साहब अस्सलाम वालेकुम वाजा वालेकुम सलाम। वाजा पेसराती बास मिनटवार टाइम दिया गया शुमा चे गुशेता के ज़िला केचा यकसर 14 टीचर्स के गस्तगे साहला बरतरफ कनक बुतगा दाम आई अंग तक बहाल कनक न बुतगा के टीचर्स सराफा एहतजाजा शुमे चुके गस्तगी रोचा वज़ीर आला साहबा गो गिंदोनेन बुता इबाबता गपुत्रान बुता वज़ीर आला इबाबता चे गुशगे और टीचर से बहालिया चूने रकावट देमिया के अंग तक बहाल न बुतगा बेचारी अब जो टीचर्स आने इशू बिता ऐशाना अभी एक्शन कमेटी है मर्दुमा बेसिकली ये दरमियाना मनी जेंस मौजूदा तुरबता गुड़ा ऐशन एक वक्त अस्कगा आमोदा मनी गुमा मुलाकात कनगा और नेक्स्ट दिया पदा सीएम साहब वज़ीर मस्ता गुड़मा वक्त गुश्तगा के शुमा बांधा जो असने वक्ती शक्ला जाए मा शुमारा सीएम साहब गुमा मुलाकात कनाइना गुड़ा ओदा वक्त के सीएम साहब गुमा मुलाकात के वित्तगा गुड़ा मुदा सीएम साहब जो असने टास्क दातेगा डीसी बाकायदा लोटाइन के तो यह कमेटी ओदा जो असने कॉन्स्टिट्यूट बेटा और आईए से रंग कमेटी हम कॉन्स्टिट्यूट भी और पदा एशिया जो असने वती अहमद शेख कुतान एक प्रोसेस से आईए से बाद पदा सेक्रेटरी एजुकेशन के तैयब लहड़िया और आइए हम तुरपत विजिट कुतगा मनी खुशी के मकसद इसे कि फ्रॉम द वेरी फर्स्ट डे मैं निम्दा की आर्थिक सपोर्टेशन को था और हमारा तसलसल जारी है जिक जो असते मनी तफसीली ब्रीफ होता कि चूँकि ये तमाम तर प्रोसेस में डायरेक्ट जो असते इन्वॉल्व बीतगा और मना मालूम है कि ची स्टेप जो असते जीरक बीतगा टीचर्स जो असते बराह रास्त सेक्रेटरी एजुकेशन देमा यानी जो असते अतगा यानी पर्सनल हियरिंग बीता और तमाम जाम साहब प्रोसेस से बारे मन आगाही जाता जाम साहब जो असते पर उम्मीद है कि आवशी के इंशाल्लाह ताला शान गुमा जो असते नाजायज नबी और अच्छी के इकदाम हुकूमत बलूचिस्तान खुद का मकाने और पदा मर्ची दोबारा पदा मनी मैं जो असते मिनिस्टर एजुकेशन सरदार यार मोहम्मद रेन साहब गुमा हो मर्ची मनी मीटिंग दी था सरदार साहब गुमा मनी मीटिंग सिर्फ 1 पॉइंट जो असते एजेंडा दी था तुरबते टर्मिनेटेड टीचरानी बहाली और आ सरदार साहब हम तमाम एक प्रोसेस के बारे आगाही दाता और सरपदी दाता और मान जो असते पर्सनल वसी एफर्ट्स हम कर गया और हुकूमत बलूचिस्तान हम हमें चाहिए कि नाइंसाफी इंशाल्लाह मा कसी गुमो बैगा नहीं लें अच्छी के जो असते ऑन मेरिट मर्दुम के उधर मौजूद बीतगा इन पर्सन पेश बीतगा बाद आना इंसाफ दे रहे। अच्छा मीर साहब चूँकि बरतरफ टीचर्स आनी गिला हमेशा के मारे यू का तसल्ला दिया बेते गाम के जुरग नबुती चूँकि वज़ीर आला चूँकि तुरबता हतकगत शुमा हम मौजूद थे बरतरफ टीचर्स आनी गुना मुलाकात बुतका था वज़ीर आला और इसे बावजूद हम आनी निमगत जौर बुलैदी साहबा हम मार्च माया चूँकि यकीन दियानी को तक भले अंग तक बहलनिया और मरूची बरतरफ टीचर्स हम तीजारशानिया एक कुछ तक आगा आयानी बहाल जुत कनक नबीती तो आओ के रोचा एहतजाजी कैंप जनंती शुमा चूँकि शुमारा चे जोस्त हमशे कि शुमा एहतजाजी कैंपा पेसर शुमा शाना बहाल कने था या एहतजाज नौबत कहती बेचार मैं हुआ हमा मान चुके वस्त अभी हम जतगा कि हम अवली रोचा छे मैं कोशिश हंसने के इशाना इंसाफ बेरसी भले लाती हमा एक प्रोसेस चलगा दरमियाना पदा ईशानी एक वक्त याफ्तिगा वो ऐसा हमेदा मान ईशान हमारा मुश्तगा के हमारा जो अस्ती चीफ सेक्रेटरी के रहा मैं मामला तो मैं गुमा अमरादारी बेका मैं ठीक है मैं चीफ सेक्रेटरी गुमा वफ्द अमराइश होता और यानी फाइल जो अस्ते मजीद में देमा प्रोसेस कराए आप टीमा जो अस्ते बिल्कुल यानी कि प्रोसेस आया और माँ जो अस्ते पर उम्मीद देते हैं कि जल्द बहाल बा भले चूँकि अन्य हमें कोरोना हमें पेंडेमिक के स्टार्ट बीतेगा इसी वजह से माँ शुमा सरपने के सरकारी दफ्तर बाकायदा छुट्टी बीता और नोटिफाई बीतेगा कि इस दफ्तर तुका जो अस्ते कार नबी हमें वजह से ये प्रोसेस जो अस्ते डिले बीता भले आप प्रोसेस न रोकता नी माँ हमें कोशिश कर गए अंग तक हमें जो अस्ते पेंडेमिक हद से कोरोना है
بلے آئیے باوجود دفتر جو ہستے اودا آپ فنکشنل نیا بلے آئیے سے باوجود میں کوشش ہمیشہ ہے کہ پینڈیمک کے درمیان ہم کہ جلد از جلد اشانہ انصاف برسی. ٹھیک وجہ 22 منٹ وار گوما گپو حال کن کا بات وزیر اعلی بلوچستان کوارڈینیٹر میر عبدالرؤف رند صاحب کو مگا پوہل کنگے گا پوہال شما دل گوش کو چکا یہ گوش گیا کہ میں زود کوشش کنی کہ برطرف ٹیچرز بحال کنک بھی بیتے اور آئینی بحال یہ دیما کے رکاوٹا دور کنک بھی بیتے چونکہ ضلع کے چے اکثر 14 استادہ گوستگی دا ماہ بحال نکنی گے علافہ مروچی ٹیچرز ایکشن کمیٹی چیردستیا تربتا زارشانی درشان کو تک گوستگی دا ماہ کے تربت ٹیچر سرافہ احتجاجا انگ تک بحال کنک نبوتگا آل پارٹیز و سول سوسائٹیاں زارشانیاں باہر سرتگی ای بابتا میں گونگا پوہال کنتی فوکل پرسن ٹیچرز ایکشن کمیٹی ہے غلام نبی بلوچ صاحب. السلام علیکم واجہ. وعلیکم السلام. وجہ پیسرا منٹ وار ٹائم دے گا شما چھ گوشے تا چونکہ انو ہم میں گونا وزیر اعلیٰ بلوچستان کوارڈینیٹر میر عبدالرؤف رند صاحب گوما گپو حال کن گیا گپو حال شما دل گوش کو چونکہ ہمیں گوش گیا کہ میں زد کوشش بھی تے کہ برطرف ٹیچرز بحال کنک بے بنتے بلے چونکہ شیا چھ پیسر ہم شمارا یو کا تسلہ دیا بوت گیا تھا یقین دیانی کنک بوت گیا تھا بلے گوستگی دا مائی شما سرافہ احتجاج نو شما چھ لائے حملے چھ حکمت عملی میں لایا ملا مجھے کہ ماں پدا انتظار کی بات ہوتی احتجاجی شیڈیول ترتیب داتا گا ماں احتجاج نے مجھے پتا رہا ہوگا میں دست ہوا ہمیں نمائندہ آرست تھا نمائندہ انکر موتی کا بوستا گا واجہ عبدالرو پہ کر ماں اپریشیٹ کرنا آئیا میرے مددون کو ملاقات ہوتا گاب دیما بوستا ہوں ماں آئیا کی پتا بھی مطالبہ کریں کہ ہمیں گپان کا دیما بے با ماں ہوتی مجھے احتجاج جاری کریں ابھی میں گپا دیم ابا جلد از جلد یہ مسئلہ ہم آپ حال پہ کہاں ایزال پولا یا تو شاد در ٹیچر اور روزگار مسئلہ ہے یہ مسئلہ جلد از جلد بائی دیں البی بھی. اچھا واجہ شما چاہیے گوشتا شما بحال نبو اگا چونی اڑاند دیمائیں یہ حرام میں وطی سمجھا رہا ہے کہ اڑاند چیئے وجہ سے خجاسی میں دیمائیں معاملہ ادھر کلیر ہے ہر کسا انکوائری کو تا انکوائری رپورٹ و ترتیب چیز کلیر ہے متعلقہ مردمانی حقیقتی کو ملاقات کو تک معاملہ کلیئر ہے نو انکوائری اچھی رنگ پتا بھی ہمیں انکوائری نے جواب مارا دیں گے تک دیا گا نہیں 2020 آتی ساری اچھی انکوائری بھی ہے کہ بتا 2020 آتی ساری بتا گا انکوائری ہمیں انکوائری نے جواب دیں گے تک دیا گا نا بھئی آپ تسمہ انکوائری دو انکوائری بتا دو انکوائری نے تک جواب بھی مارا دیا گا نہیں بارے چاہنے دیا اچھی رکاوٹ ہے میں سمجھے چیزہ کارا نہیں. اچھا واجہ یہ بگشتا شمیں چکے وزیر اعظم ہم باز برا گندونین بوتک لاسٹ گڈی ٹائمہ شمارا چھے یقین دیانی کنک بوتک کدی تک شما بحال کنک بیتے چو گشک بوتا وزیر خزانہ واجہ ضرورت بلوزی صاحب 8 مارچ پروگرام میں تو کا میں کچھ کہ ہفتے گئے تو کا ٹیچر انشاءاللہ بحال میں واجہ ضرورت بلوزی بھی دستمندی کنے کہ اسی کول سر ایک اپا جلد از جلد دیماغ بات تو ایک اپا ٹیچر ہم بحال پہ کہا اپا دیر کو استا وہ ازال پولا اشانی حالات چیزا گلا ادرو ہوئے علاقہ نمائندہ ہے تو سر پتا ٹھیک واجہ 22 منٹ ورگو مگا پوحال کن کا فوکل پرسن ٹیچرز ایکشن کمیٹی غلام نبی بلوچ کو مگا پوحال کنگے گا پوحال شما دلگوش کو دیمترے حالا دلگوش کنے بگیشتر و نقطنے احوالان سربو کے ہاترا فالو و لائک بکنید وش نیوز فیس بک پیجا و سبسکرائب بکنید وش نیوز گدروشیا یوٹیوب چینلا و بجنید گھنٹی بٹنا